आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं माजिद अली। भारत और फिजी ने सेहत, सलाहियत साजी और बिग इम्पैक्ट प्रोजेक्टों से मुताल्लिक मुफाहमतनामों का तबादला किया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में फिजी के अपने हम मनसब सितिवेनी राबुका से बातचीत की है। उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक साइबर सिक्योरिटी और डेटा के तहफ़्फ़ुज़ के शोबों में अपने तजुर्बात मुश्तरक करने के लिए तैयार हैं। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने आइन के 130वें तरमीमी बिल के खिलाफ अपोजिशन पार्टियों के एहतजाज की नुक्ताचीनी की है। उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में एक सड़क हादसे में 9 अफराद हलाक हो गए हैं। भारतीय मौसमियात महकमे IMD ने आइंदा 2 रोज़ के लिए मुल्क के शुमाली मगरबी हिस्सों में शदीद से बहुत शदीद बारिश के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। और वियतनाम के मशरकी साहिल पर समुद्री तूफान काजिकी के सबब वहां हवाई अड्डे और स्कूल बंद कर दिए गए हैं और तकरीबन 6 लाख लोगों को महफूज मकामात पर पहुंचाया गया है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में फिजी के अपने हम मनसब सितिवेनी लिगामामदा राबुका से बातचीत की है। फिजी के वज़ीर-ए-आज़म भारत के 3 रोज़ा दौरे पर कल नई दिल्ली पहुंचे थे। उनके हमरा एक वफ्द भी है जिसमें सेहत और तिब्बी खिदमात के वज़ीर और सीनियर ओहदेदारान शामिल हैं। मीटिंग के बाद भारत और फिजी ने आज सेहत, सलाहियत साजी से मुताल्लिक मुफाहमतनामों का तबादला किया। फिजी के वज़ीर-ए-आज़म के साथ वफ्द सतह की बातचीत के बाद वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि फिजी की राजधानी सूबा में 100 बिस्तर वाला एक सुपर स्पेशलिटी अस्पताल तामीर किया जाएगा। उन्होंने मजीद कहा कि जन औषधि मराकज़ कायम करने के अलावा डायलिसिस यूनिट और सी एम्बुलेंस भेजी जाएंगी, जिससे किफ़ायती और आला मेयार की अद्वियात को यकीनी बनाया जा सकेगा। हमने तय किया कि सूबा में 100 बेड सुपर स्पेशलिटी अस्पताल बनाया जाएगा, डायलिसिस यूनिट्स और सी एम्बुलेंस भेजी जाएगी और जन औषधि केंद्र खोले जाएंगे, जिससे सस्ती और उत्तम क्वालिटी की दवा हर घर तक पहुंचेगी। जनाब मोदी ने कहा कि दोनों ममालिक साइबर सिक्योरिटी और डेटा के तहफ़्फ़ुज़ के शोबों में अपने तजुर्बात मुश्तरक करने के लिए तैयार हैं और उन्होंने दहशतगर्दी से निपटने से भी इत्तफाक किया है, जो इंसानियत के लिए एक बड़ा चैलेंज है। वज़ीर-ए-आज़म ने इस बात को उजागर किया कि भारत और फिजी ने दिफा और सिक्योरिटी के शोबे में बाहमी इश्तराक को मुस्तहकम करने का फैसला किया है और इस सिलसिले में अमल दरामद का एक मंसूबा तैयार किया गया है। फिजी की मैरीटाइम सिक्योरिटी को सशक्त करने के लिए भारत से ट्रेनिंग और इक्विपमेंट में सहयोग दिया जाएगा। साइबर सिक्योरिटी और डेटा प्रोटेक्शन के क्षेत्रों में हम अपने अनुभव साझा करने के लिए तैयार हैं। हम एकमत है कि आतंकवाद पूरी मानवता के लिए बहुत बड़ी चुनौती है। आतंकवाद के खिलाफ हमारी लड़ाई में सहयोग और समर्थन के लिए हम प्रधानमंत्री रंबुका और फिजी सरकार का आभार व्यक्त करते हैं। जनाब मोदी ने कहा कि आबो-हवा की तब्दीली फिजी के लिए एक संगीन खतरा है और इस सिलसिले में दोनों ममालिक काबिल तजदीद तवानाई पर मिलकर काम कर रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि भारत और फिजी दोनों बैनुल-अक़वामी शमसी इत्तेहाद, कुदरती आफात से मुताल्लिक पायदार बुनियादी ढांचे के इत्तेहाद और आलमी बायोफ्यूल इत्तेहाद में एक साथ हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज अहमदाबाद में 5,400 करोड़ रुपए मालियत के तरक्याती प्रोजेक्टों का आगाज करेंगे। गुजरात के अपने 2 रोज़ा दौरे के दौरान जनाब मोदी आज शाम अहमदाबाद में एक अवामी जलसे से भी खिताब करेंगे। तरक्याती प्रोजेक्टों में अहमदाबाद और गांधीनगर में 2,500 करोड़ रुपए मालियत के मुख्तलिफ शहरी तरक्याती प्रोजेक्ट और 1,100 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के बिजली की सप्लाई के प्रोजेक्ट शामिल हैं। पेश है एक रिपोर्ट। गुजरात के बुनियादी ढांचे को खासतौर से फरोग देने के लिए वज़ीर-ए-आज़म उत्तर गुजरात वीज कंपनी लिमिटेड के तहत अहमदाबाद, महसाना और गांधीनगर में 1,000 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के बिजली तकसीम करने के प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के तहत झुग्गी बस्तियों की तामीर नौ के काम का भी इफ्तिताह करेंगे। इसके अलावा सरदार पटेल रिंग रोड की तोसी और अहमदाबाद में पानी की सप्लाई और सीवर के बंदोबस्त को मुस्तहकम बनाने के लिए नए शहरी प्रोजेक्टों का भी आगाज किया जाएगा। ये सब प्रोजेक्ट जदीद बुनियादी ढांचे, बेहतर अवामी खिदमात और गुजरात की तेज रफ्तार तरक्की को यकीनी बनाएंगे।
احمد آباد سے اپرنا کنڈ کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے میں عبد المالک۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے آئین کے 130ویں ترمیمی بل کے خلاف احتجاج کرنے پر اپوزیشن پارٹیوں کی نکتہ چینی کی ہے۔ ایک نیوز ایجنسی کو دیے انٹرویو میں جناب شاہ نے الزام لگایا کہ اپوزیشن لیڈر جیل میں ہونے کے باوجود حکومت تشکیل دینے اور اسے چلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے بل کے خلاف اپوزیشن پارٹیوں کے احتجاج کو غیر جمہوری قرار دیا۔ انہوں نے اس بات کو اجاگر کیا کہ یہ وزیر اعظم نریندر مودی ہی تھے کہ جنہوں نے وزیر اعظم کے دفتر کو اس بل کے تحت لانے پر زور دیا۔ بھارت کے عوامی نمائندگان کے قانون کا حوالہ دیتے ہوئے جناب شاہ نے کہا کہ اگر کسی منتخبہ نمائندے کو 2 سال یا اس سے زیادہ مدت کی سزا ہوتی ہے تو اسے رکن پارلیمنٹ کی حیثیت سے اپنے عہدے سے دستبردار کر دیا جائے گا۔ کیا کوئی مکھیہ منتری، کوئی پردھان منتری یا کوئی منتری جیل میں رہ کر سرکار چلا سکتا ہے کیا؟ اس دیش کے لوکتنتر کے لیے شوبھا روپ ہے کیا؟ ہم ملٹی پارٹی پارلیمنٹری ڈیموکریٹک سسٹم میں ہیں۔ جب آپ کے پاس سدن میں بہمت ہو جائیں گے پرنتو ان کا بہمت تو بنا رہے گا، جیسے ہی مکت ہوں گے وہ پھر سے مکھیہ منتری بن سکتے ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اتر پردیش میں کل رات دیر گئے بلند شہر میں ایک سڑک حادثے میں 2 خواتین اور ایک بچے سمیت کم از کم 9 افراد کی موت ہو گئی جبکہ 45 زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ گھاتل گاؤں کے نزدیک اس وقت پیش آیا جب ایک کنٹینر عقیدت مندوں سے کھچاکھچ بھرے ہوئے ایک ٹریکٹر سے جا ٹکرایا۔ گوگا جی کے یہ عقیدت مند اتر پردیش کے کاسگنج سے راجستھان کے گوگا میدی جا رہے تھے۔ بلند شہر کے ایس ایس پی دنیش کمار سنگھ نے کہا ہے کہ یہ حادثہ علی گڑھ سرحد کے نزدیک کل دیر رات تقریباً 2:15 بجے قومی شاہراہ 34 پر پیش آیا۔ تقریباً 60-61 لوگ ایک ٹریکٹر میں کاسگنج سے راجستھان جا رہے تھے۔ پیچھے سے آ رہے ایک کنٹینر نے تیز رفتار سے ٹکر ماری جس کے سبب ٹریکٹر پلٹ گیا اور بڑی تعداد میں لوگ زخمی ہو گئے۔ بھارتی خلاباز اور گروپ کیپٹن شبھانشو شکلا کا آج اتر پردیش کی راجدھانی لکھنؤ پہنچنے پر شاندار خیر مقدم کیا گیا۔ اتر پردیش کے نائب وزیر اعلیٰ برجیش پاٹھک اور میئر سشما کھارکوال نے لکھنؤ ہوائی اڈے پر ان کا خیر مقدم کیا۔ شبھانشو شکلا نے اپنے اسکول کی منعقدہ پریڈ میں شرکت کی جس کے بعد ان کی عزت افزائی کی تقریب ہوئی۔ وکٹری پریڈ کے دوران اسکولی بچوں اور مقامی لوگوں نے ان پر پھول برسائے اور ان کے ہاتھوں میں قومی پرچم تھا۔ اس موقع پر نائب وزیر اعلیٰ برجیش پاٹھک نے کہا کہ شبھانشو نے اپنے شہر اور ملک کا نام روشن کیا ہے اور لکھنؤ میں ان کی آمد سے پورا شہر فخر محسوس کر رہا ہے۔ آج وہ چھڑ آیا، ہم سب نے شبھانشو شکلا جی کا ہردے کی گہرائی سے سواگت کیا ہے۔ آدرنی پردھان منتری نریندر مودی جی کے مارگدرشن میں جس ڈھنگ سے دنیا میں انترکش وگیان کی چرچا بھارت کی ہو رہی ہے، ادبھت چھڑ ہم سب کے لیے ہے۔ میں بہت بہت سواگت کرتا ہوں۔ بھارتی موسمیات محکمے نے اگلے 2 دن کے دوران ملک کے شمال مغربی حصوں میں شدید سے لے کر بہت شدید بارش کے امکان کے مد نظر اورنج الرٹ جاری کیا ہے۔ موسمیات محکمے کے مطابق گجرات، اڈیشہ، راجستھان اور اتراکھنڈ میں کل تک کہیں کہیں بہت تیز بارش کا سلسلہ جاری رہنے کا امکان ہے۔ ویتنام میں اس سال کے اب تک کے سب سے شدید طوفان سے نمٹنے کی غرض سے ہوائی اڈے اور اسکول بند کر دیے گئے ہیں اور بڑے پیمانے پر لوگوں کو محفوظ مقامات پر پہنچانے کی کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ ویتنام کے محکمہ موسمیات نے بتایا کہ 166 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی ہواؤں کے ساتھ طوفان کاجیکی کے آج سے پہر تک وہاں پہنچنے کا امکان ہے۔ اور آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ بھارت اور فجی نے صحت، صلاحیت سازی اور بگ امپیکٹ پروجیکٹوں سے متعلق مفاہمت ناموں کا تبادلہ کیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے نئی دلی میں فجی کے اپنے ہم منصب ستیوینی رابوکا سے بات چیت کی ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے آئین کی 130ویں ترمیمی بل کے خلاف اپوزیشن پارٹیوں کے احتجاج کی نکتہ چینی کی ہے۔ اتر پردیش کے بلند شہر میں ایک سڑک حادثے میں 9 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ بھارتی موسمیات محکمہ IMD نے آئندہ 2 روز کے لیے ملک کے شمال مغربی حصوں میں شدید سے بہت شدید بارش کے لیے اورنج الرٹ جاری کیا ہے۔ اور ویتنام کے مشرقی ساحل پر سمندری طوفان کاجیکی کے سبب وہاں ہوائی اڈے اور اسکول بند کر دیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔